अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाद अलीयम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बे अलीयिन बे अलीयिन बे अली। करबलाए मौला में आप सब इंशाअल्लाह रूहानी और कल्बी तौर पर हाजिर हैं। आइए अपने वजूद को करबला की तरह रुख कर दीजिए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ अक़ीदत व सलाम शब जुमा पेश करने के लिए आइए दिलों पे हाथ रखिए। दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से सलाम पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन अली इब्न अबी तालिब, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतज़ ज़हरा सय्यिदति निसाइल आलमीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन नहार वला जअलहु अल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़मरल अशीरा, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला मौला की पाक सरज़मीन पर आप सब की खिदमत में खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 11 रबीउल अव्वल है और 29 अक्टूबर शब जुमा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह बैनुल हरमैन। मेरा प्रोग्राम ये करबला है बंदा। मैं आपके सामने सैयद जावेदुल हसन रिज़वी। प्रोग्राम मेरा ये करबला है और हम सब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फ़ोर आलमी चैनल के ज़रिए से आपकी खिदमत में हैं और अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 376 बारगाह अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में आपके तवस्सुल और टीवी के ज़रिए से पेश कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त नोहे खान, मनकबत खान, सैयद अफजाल हुसैन साहब, इमाम बारगाह बाबुल हवाइज, कैलगरी, कनाडा से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम ब्रदर, क्या हाल है? ठीक ठाक? अल्लाह का शुक्र, मौला का एहसान है या अली मदद।
یا علی مدد، پیر مولا علی مدد. کربلائے مولا میں آپ کی آواز گونج رہی ہے. آپ کا وقت لیے بغیر عرض یہی ہے، ذکر اہل بیت علیہم السلام سے مولا کی بارگاہ میں عرض عقیدت پیش کیجیے. بسم اللہ کیجیے گا. اللہم صلی صلی علی علی محمد محمد و وآل آل محمد محمد وعجل عجل فرجهم. فرجہم. ہم کو در حسین سے کیا کچھ ملا نہیں، ہم کو در حسین سے کیا کچھ ملا نہیں، ہم کو در حسین سے کیا کچھ ملا نہیں، اتنا ملا کے رکھنے کی گھر میں جگہ واہ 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 نہیں، واہ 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 اتنا ملا کے واہ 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 رکھنے واہ. کی دے کر ابو تراب کے بیٹے کا واسطہ، دے کر ابو تراب کے بیٹے کا واسطہ، رکھا تھا پاؤں آگ پہ لیکن جلا نہیں، واہ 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 واہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بعد رسول ہم کو سوائے ابو تراب، اور بعد رسول ہم کو سوائے ابو تراب، ممبر پہ کوئی دوسرا اچھا لگا نہیں، واہ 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 واہ. جس نے در حسین پر سر کو جھکا دیا، واہ جس نے در حسین پر سر کو جھکا دیا، خور کی طرح سے پھر اسے خوف قضا نہیں، واہ واہ واہ. آئے گا کس طرح سے وہ فرش حسین پر، آئے گا کس طرح سے وہ فرش
حسین پر جس کے لہو میں آج بھی بوئے وفا نہیں واہ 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 واہ. قبلہ یہ میں آخری شعر پڑھ رہا ہوں، اس کے بعد اگر میرا ٹائم ہوا تو میں کنٹینیوز رکھوں گا، نہیں تو میں صلوات پڑھ دوں گا. جی بسم اللہ کیجیے. جی. عباس لکھ کے مجھ سے میرے دل نے یہ کہا، عباس لکھ کے مجھ سے میرے دل نے یہ کہا، اس سے حسین وفا کا کوئی ترجمہ نہیں، اس سے حسین وفا کا کوئی ترجمہ نہیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. جی ابھی میرے پاس ٹائم ہے؟ ہاں جی تقریباً 6 منٹ ہے آپ کے پاس. بسم اللہ. چلیں 6 منٹ ہے، ایک میں اور کلام پڑھتا ہوں. ایک دفعہ پھر درود پڑھے محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. وفا کے دیپ جلا کر حسین لکھتا ہوں، وفا کے دیپ جلا کر حسین لکھتا ہوں، وسیلہ کو بنا کر حسین لکھتا ہوں، علی کے نور نظر میرے سخی غازی، علی کے نور نظر میرے سخی غازی، تیرے علم کو اٹھا کر حسین لکھتا ہوں، تیرے علم کو اٹھا کر حسین لکھتا ہوں، رضا ہے زہرا کو پانے کی خاطر، رضا ہے زہرا کو پانے کی خاطر، قلم کو پھول بنا کر حسین لکھتا ہوں، خدا کی حمد سے آغاز نعت کرتا
हूँ खुदा की हमद से आवाज़ नात करता हूँ नबी की नात सुना कर हुसैन लिखता हूँ राहों में कहीं से आज़ाए मौला से राहों में कहीं से आज़ाए मौला से तो फर्श गम को बिछा कर हुसैन लिखता हूँ तो फर्श गम को बिछा कर हुसैन लिखता हूँ बिलाल जाप मेरा दिल उदास होता है बिलाल जाप मेरा दिल उदास होता है नजर न जाते जमा कर हुसैन लिखता हूँ और आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाएँ सदा आबाद रहें सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करते रहें बहुत प्यारा कलाम बहुत प्यारी आवाज़ इखलास से भरे बोल मौला आपकी ज़बान में मज़ीद तासीर अता फ़रमाएँ मौला आपको जल्द अज जल्द करबला आकर ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करने का शरफ़ नसीब फ़रमाएँ। ये थे हमारे साथ मनक़बत नोहा ख़ान सैयद अफ़ज़ाल हुसैन इमाम बारगाह बाबुल हवाइज कैलगरी कनाडा से मौला इनकी तौफीकात में इजाफ़ा फ़रमाएँ सदा आबाद रहें सदा शाद रहें हकीकत आबादी हकीकत शादी ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है चाहे खुशी के लिए ज़िक्र करें चाहे गम के लिए ज़िक्र करें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र हमारे दिलों की ढारस है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की फ़िक्र हमारे लिए ईमान की क़ुव्वत है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम का प्रचार हमारे ज़िंदगी और हमारी सांसों का मकसद है लिहाजा हम हमेशा हर हाल में कोशिश करते हैं ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को ज़िंदा रखने की ज़िंदा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र अल्लाह ने रखना है हम कोशिश करते हैं अपनी नस्लों में ये ज़िक्र को जारी सारी रखने की अपनी नस्लों में ये ज़िक्र ज़िंदा रखने की क्योंकि ये ज़िक्र जब तक हमारी नस्लों में बाकी है उस वक्त तक हम हयात हैं ज़िंदा हैं वरना हम भी लोगों की तरह से चलती फिरती लाश बन जाएंगे क्योंकि हयात को दवाम देने वाले हकीकत हयात को बाकी रखने वाले हयात का दर्स देने वाले और सालमियत और सलामती को पहुँचाने वाले और बाकी रखने वाले अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और उनका ज़िक्र है और जब तक ये ज़िक्र बाकी रहेगा हम सब बाकी रहेंगे और इस हमारी बका में अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का बहुत बड़ा किरदार है और ये किरदार ही है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का जो हमें बाकिरदार बनाता है बदकिरदारी है ही अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से दूरी का नाम जहाँ पे भी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से दूरी आ जाएगी वहाँ पे इंसान दुनिया उक़बा के दरमियान लटक के रह जाता है क्योंकि उसे कोई भी रास्ता नज़र नहीं आता और रास्ता है ही सिराते मुस्तकीम विलायत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम जहाँ तक अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की विलायत रहेगी वहाँ तक हमारा ईमान सालिम रहेगा। हमारे साथ मौजूद हैं मद्दाह खान मनक़बत खान सलाम गुजार दानियाल काज़मी साहब लाहौर से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद।
مولا علی مدد. کربلائے مولا میں آپ کی آواز گونج رہی ہے. قلت وقت کے تحت میں آپ کا وقت لیے بغیر عرض کروں گا ذکر اہل بیت علیہم السلام سے دنیا میں محبت عام کیجیے. بسم اللہ کیجیے گا. بسم اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد. عباس کے پرچم کی ہوا مانگ رہے ہیں بیمار شجر کب سے دعا مانگ رہے ہیں پردے سے چلے اور یہ اے وارث حیدر ہم روز مانگ رہے میں جیسے کوئی مثل ہو نہیں سکتا ہے غازی صد دنیا میں برادر ہو نہیں سکتا وفا جس کے در اقدس پہ سجدارز ہو ہر پل میں اس کو با وفا لکھ کر تو کمتر ہو نہیں سکتا علم عباس کا تھا میں مجھے آنسو بہانے دو خطاؤں کا قدارت اس سے بہتر ہو نہیں سکتا اور حسینی فوج کا ہر ایک سپاہی ایک لشکر ہے کوئی لشکر 72 کے برابر ہو نہیں سکتا کوئی لشکر 72 کے برابر ہو نہیں سکتا اور شرافت خون میں گر ہو تو آنکھیں خود چھلکتی ہیں غمیں کرب و بلا سب کا مقدر ہو نہیں سکتا میرے غازی سب دنیا میں برادر ہو نہیں سکتا علم عباس کا تھا میں مجھے آنسو بہانے دو علم عباس کا تھا میں مجھے آنسو بہانے دو خطاؤں کا قدارت اس
سے بہتر ہو نہیں سکتا میرے غازی سا دنیا میں برادر ہو نہیں سکتا زمانے نے بہت ڈھونڈا بہت جانچا بہت پرکھا علمدار حسینی سا دلاور ہو نہیں سکتا اللہم صلی صلی علی علی محمد محمد وآل محمد وعجل فرجهم. آپ کے پاس 4 منٹ ہے، اگر کچھ پڑھنا چاہیں تو. جی بالکل بالکل اللہم صلی علی محمد محمد وآل وآل محمد محمد وعجل فرجهم. اللہم صلی علی محمد محمد وآل محمد. صلی علی حق مدحت سرور کا ادا کون کرے گا قرآن کے سوا کی ثنا کون کرے واہ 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 واہ. گا سنتے ہیں علی آتے ہیں مومن کی لحد میں یہ سچ ہے جینے کی دعا کون کرے واہ واہ گا واہ واہ. اور آیا در شبیر پہ راہی کو تھا معلوم قسمت میں جو شے نہ ہو عطا کون کرے گا اور صدیوں سے اسی سوچ میں گم کر وہ بلا تھی مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ ہیں، جب موقع ملا مولا کے ذکر کے لیے آپ کو دعوت دیتا رہوں گا. اور مولا آپ کو سلامت رکھیں، آپ کے کلام کو اپنی جناب میں مقبول فرمائیں. یہ تھے ہمارے ساتھ مدحت خان، منقبت خان، سلام گزار دانیال کاظمی صاحب لاہور سے. مولا آپ کو عزت عطا فرمائیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کی مودت و محبت آپ کے ساتھ رہے اور آپ اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں. ملتے ہیں وقفے کے بعد.
सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दिल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि या रहमतुल्लाहिल वासिआ। शब जुमा हमारे दिलों की धड़कनें वैसे ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए धड़कती हैं, और जैसे ही शब जुमा आती है आँखों के समंदर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए मौजे मारने के लिए तैयार होने लगते हैं। कोई भी दिन हो, हमें अपने मरहूमों की याद बाद में आती है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र पहले करने को जी चाहता है। आदाब ताज़ियत ना अदा हमसे हो सके, अफसोस है कि हाय ना जी भर के रो सके। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के बाबा का ज़िक्र, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का ज़िक्र एक वो गुर्बत भरा ज़िक्र है। हमने तारीख़ पढ़ी, रिवायात पढ़ी, हमने किसी इमाम को नहीं देखा जिन्होंने अपनी कब्र अपने हाथों से बनाई हो। हाँ, वसीयतें की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत की मुझे यहाँ पे दफन कर दीजिएगा। सैयदा ने वसीयत की, ए अमीरुल मोमिनीन मुझे यहाँ पे दफन कर दीजिएगा। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने वसीयत की, मुझे यहाँ दफन कर दीजिएगा। इमाम हुसैन गरीब करबला ने भी कहा कि ए बनी असद के लोगों, मुझे यहाँ पे दफन कर देना, मुझे इस तरीके से दफन कर देना। तगरीक़े दफन यकीनन सबसे ज़्यादा ज़ख्मी, दुख भरा, तकलीफ़ भरा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का है। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की दुख भरी दास्तान अजीब है। अपनी कब्र खुद बना रहे हैं। रावी कहता है कि मौला ये क्या फरमा रहे हैं? कहते हैं कि मैं अपनी कब्र बना रहा हूँ। कोई भी हो, कैसा भी हो, अपनी कब्र खुद बनाना एक हाले आदी में इंसान के लिए काबिल तहम्मुल नहीं है। गिरिया बुका करने लगा, कहने लगा कि मौला अपनी कब्र क्यों बना रहे हैं खुद? फरमाया मैं अपनी कब्र इसलिए बना रहा हूँ, मेरे इस दुनिया से जाने के बाद मेरे अजीज अकरबा के पास किसी को आने की इजाज़त ना दी जाएगी। मौला की शहादत हुई है। हमने सिर्फ सुना कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम को जिंदान में शहीद किया गया। मैं क्या अर्ज करूं मौला के चाहने वालों के इमाम अली अलैहिस्सलाम से लेके 12वें इमाम तक को कैद में रखा गया। रसूल खुदा की शहादत के बाद अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने एक तवील मुद्दत कैद व बंद में गुजारी है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम पर बहुत पाबंदियां आयद की गई हैं, यहाँ तक के करीब आकर भी इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जख्मी किया गया है। घर में भी मासूर रहा करते थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम काबा के अंदर भी मासूर रहे हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की कैद तो आपसे छुपी ढकी नहीं है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम इस हाल में कैद में रहे हैं कि तारीख कांप गई है। मौला बाकिर की कैद का क्या बताऊं? कोई 4 साल के बच्चे को भी कैद करता है, कोई 4 साल के बच्चे को भी तौक व रसन पहनाता है। मेरे मौला बाकिर भी कैद में रहे हैं, मेरे मौला सादिक भी कैद में रहे हैं। इस हाल में कि चारों तरफ से उनका मुहासरा था। मेरे मौला को फकत इतनी इजाजत थी एक जगह पे बैठ सके, क्योंकि आने जाने पर पाबंदी थी। मेरे मौला इमाम सादिक एक महदूद मकाम पर रहकर तबलीग किया करते थे। हाँ, मेरे मौला इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम तारीख 14 साल की कैद लिखती है। मेरे मौला की तो जिंदगी ही कैद में गुजर गई। ये तो 14 साल वो आखिरी 14 साल है जिसमें मेरे मौला को सूरज तक देखना नसीब ना था। मेरे मौला को दर बदर कैदों में रखा गया। मेरे मौला रिजा का क्या जिक्र करूं कि मेरे मौला इमाम रिजा को मदीने से कैद करके लाया गया। तारीख सुनती है कि मेरे मौला ने मौजज़े से नीशापुर में पहुंच के चश्मा निकाला था। मेरे मौला
یہ چشمہ نکالنے کا معجزہ دکھانے پر کیوں مجبور ہوئے؟ میرے مولا کو اتنا قید و بند میں رکھا گیا تھا کہ میرے مولا پانی تک سے محروم تھے۔ راستے میں نماز کا وقت آیا، پانی کی ضرورت پڑی، میرے مولا نے کہا پانی نہیں دیتے تو نہ دو۔ ایک قدم کے نشان سے میرے مولا نے پانی کا چشمہ نکال دیا۔ میرے مولا تقی کی قید تو آپ کو یاد ہی ہے کہ میرے مولا تقی کو قید کی حالت میں ہی شہید کیا گیا ہے۔ میرے مولا امام علی نقی علیہ السلام کا قید خانہ آج بھی سامرہ میں ظلم کی منہ بولتی تصویر ہے۔ میرے مولا امام حسن عسکری کی شہادت ہو گئی، اشقیاء نے باہر کھڑا کر دیا لوگوں کو، فوجیوں کو، کہ میرے مولا کے اوپر کوئی رونے والا نہ آئے۔ میرے عزیزوں، میں کیا عرض کروں آپ کے حضور کہ میرے مولا عسکری کے اوپر رونے والوں کو آنے کے لیے کیوں منع کیا گیا تھا؟ میرے مولا امام حسن عسکری علیہ السلام کے گھر میں انہیں پتہ لگ گیا تھا کہ حجت خدا موجود ہے۔ کہنے لگے کہ اگر تیسری آواز آئے، 2 مستورات رونے کے لیے چھوڑی گئی تھی، وہ مولا کی اولاد اور ازدواج میں بس حکم ہوا کہ 2 خواتین کے علاوہ اگر کوئی آواز باہر آئے تو گھر میں داخل ہو جانا، میں روؤں گا۔ میرے مولا امام زمان علیہ السلام، بڑے غریب ہیں آپ، بڑے غریب ہیں آپ، کمسن ہے آپ، بابا پہ کھل کے رو بھی نہیں سکتے۔ میرے مولا، میں قربان جاؤں میرے مولا امام زین العابدین علیہ السلام پر۔ آپ کو کم از کم چھپ کے نہیں رونے دیا گیا۔ قربان جاؤں مولا حسین پر کہ ان کے بیٹے امام زین العابدین کو رسن بستہ کر کے بابا کے لاشے پہ رونے نہیں دیا گیا۔ میرے مولا عسکری، خوش قسمت ہیں آپ کہ آپ کے جنازے کو آمادہ کیا گیا۔ خوش قسمت ہے آپ کہ آپ نے اپنی قبر خود کھو دی۔ مولا خوش قسمت ہے آپ کو دفن کر دیا گیا۔ پورے سامرہ میں لوگ جمع ہو گئے، آپ کے لیے گریہ و بکا کیا گیا۔ قربان جاؤں میں مولا امام حسین پر کہ نہ کسی کو رونے دیا گیا، نہ کوئی تعزیہ داری، نہ کوئی عزاداری۔ آ گئے درے و تعزیہ نے لے کے، بہن اکلوتی بے ردا، بچی اکلوتی بے ردا، بیٹا رسن بستہ، شام کے بازار، کوفہ کے دربار، شام کے دربار۔ ہائے بیمار، ہائے میرا مولا بیمار۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم عجل ولیک الفرج، اللہم عجل ولیک الفرج والعافیت والنصر۔